नसीब में आप सबको सलाम। मेरा नाम यासर खावर। एक छोटा सा शेर आपके पेश नज़र करना चाहता हूँ। मैं चिराग हूँ यसु नाम का, जलता हूँ उसकी शान में। मैं चिराग हूँ यसु नाम का, जलता हूँ उसकी शान में। मुझे क्या बुझाएंगी आंधियाँ, मुझे क्या बुझाएंगी आंधियाँ, मैं हूँ पाक रूह की अमान में। वाह पास्टर साहब, ये शेर मुझे इतना पसंद है ना, मैं क्या बताऊँ आपको। और इसमें जो कहा गया ना, मैं हूँ पाक रूह की अमान में, तो मैं चाहता हूँ कि आप आज का जो कलाम है ना, ये ईमान पे सुनाएं, क्योंकि हमारा ईमान इतना कमज़ोर है कि मैं आपको क्या बताऊँ। हम खुदा को समझ नहीं पा रहे, हम खुदा को जान ही नहीं पा रहे। आप इस पे सुनाएं, हम खुदा को समझ सकें, खुदा को जान सकें और अपना ईमान मजबूत करें। तो पास्टर साहब, आपसे रिक्वेस्ट है कि आज आप आके ना ये ईमान पे कलाम सुनाएं। मसीह के बाबरकत और जलाली नाम में आप सबकी सलामती हो। अभी हमने अपने भाई यासर खावर साहब से जो बातें सुनी हैं वो आपके सामने हैं, और वो हमें आज चाहते हैं कि होप इन क्राइस्ट का पादरी पास्टर हमीद आपकी खिदमत में ईमान पर कलाम लेकर आए। तो ज़रूर है कि जैसे जैसे हमें लोग फरमाइश करते हैं, हम उस पर भी पूरा उतरने की कोशिश करते हैं। तो आए आज हम ईमान पर कलाम को देखते हैं कि खुदा का कलाम ईमान पर क्या कहता है, क्योंकि ईमान ही से सब कुछ बना है सर, और ईमान रखते हैं कि खुदा ने सब कुछ बनाया। आए हम खुदा के कलाम को देखते हैं। आप मेरे साथ इब्रानियों का ख़त उसका 11 बाब और उसकी पहली आयत को देखते हैं, और फिर उसी से आगे बढ़ेंगे कि खुदा हमारे साथ क्या करना चाहता है, क्या कैसा ईमान चाहता है। हम वैसे अपने ईमान को बनाकर खुदा के पास आए। आमीन। हम इस तरह मरकूम है, इब्रानियों का ख़त उसका 11 बाब उसकी पहली आयत में लिखा है कि अब ईमान उम्मीद की हुई चीज़ों का एतमाद और उन देखी चीज़ों का सबूत है। आमीन। कैसी खूबसूरत बात लिखी है कलाम मुक़द्दस में कि जो चीज़ें हमारी ज़िंदगी में, जो कलाम मुक़द्दस हमें शो कराना चाहता है कि हमने जिन चीज़ों को देखा नहीं, हमारा बस ईमान है। जैसे कलाम मुक़द्दस में हम पढ़ते हैं कि खुदा के कहने से ज़मीन और आसमान बन गया, ये सा हमारा ईमान है कि वाकई ही आमीन ऐसा ही है कि खुदा ने कहा और वो बन गया। ये हमारा ईमान है, और इस ईमान को हमेशा मजबूती से थामे रखे कि जो वादे जो खुदा ने आपसे कहा है, खुदा उसे पूरा करेगा। आपने सिर्फ अमल करना है, और ईमान से आप खुदा की कुर्बत में चले जाएंगे। ईमान से खुदा आपको लेने आएगा। ईमान से खुदावंद यीशु मसीह को जमीन पर भेजा गया, और उसने हमारे लिए अपनी जान दे दी। मैं आपको पैदाइश से हम ईमान के बारे में सीखना चाहेंगे कि पैदाइश की किताब में लिखा है कि हाबल ईमान से कायन से अफजल कुर्बानी पा गया। क्यों पा गया? क्योंकि कलाम मुक़द्दस हमें बताता है, क्योंकि खुदा हमें बताता है, खुदा के कलाम में लिखा है कि बगैर खून बहाए कुर्बानी माफ़ी नहीं मिलती। इसलिए कायन की जो हाबिल की कुर्बानी थी वो मंजूर हुई। मेरे अजीज़ों, आप भी अपनी ख्वाहिशों की कुर्बानी देकर, अपनी जिस्मानी हर उस चीज़ की जो खुदा के खिलाफ लेकर चलती है, हमें उसकी कुर्बानी देकर अपने खुदा को पालें। ईमान रखें कि उसका बेटा दोबारा आपको लेने के लिए आ रहा है, क्योंकि हमें आसमानी रस्तों का तो नहीं पता, लेकिन जो आसमान से उतरा था वही दोबारा हमें लेने के लिए। हालेलुया। हम देखते हैं हनूक के बारे में, देखते हैं कलाम मुक़द्दस में, पैदाइश की किताब में लिखा है कि हनूक जो था उसने खुदा के साथ 365 साल चला। यानी कि 365 साल हम एक साल अपने खुदा से के साथ चले तो हमें पता नहीं क्या क्या मिल जाता है। ये आप सब भी जानते हैं। उसके बारे में कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि उसके हक़ में ये गवाहियाँ थी लोगों की कि ये नेक बंदा है, और ये चलते चलते खुदा ने इसे ज़िंदा ही उठा लिया ताकि मौत को देखे ना, उस तकलीफ़ को बर्दाश्त ना करे, इसे देखे ना, बल्कि खुदा ने उसे ज़िंदा आसमान पर उठा लिया। मेरी अज़ीज़ों,
یہ لوگ ہیں جنہوں نے ایمان کی حالت میں موت کو قبول کیا اور خدا کی قربت میں چلے. آپ کے لیے بھی ہے کہ آپ بھی اپنے ایمانوں کو ایسا کریں کہ آپ خداوند کو پالیں. کسے پانا ہے؟ ہم نے خدا کو پانا ہے. اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ کیا خدا نے صرف نوح سے کہا تھا؟ کیا کہا تھا؟ اس نے کہا کہ تو کشتی بنانی شروع کر. اب اسے پتہ نہیں ہے کہ کب بارش ہونی ہے، کب طوفان آنا ہے، کب سب لوگوں نے مر جانا ہے، کیسے لوگوں کو بچنا ہے، کیسے جانیں بچنی ہے، اور پھر انہی سے بنی ہوئی انسان کا پھر دوبارہ آغاز ہونا ہے. اسے کچھ پتہ نہیں تھا. بس خدا نے کہا اور اس نے ایمان کی حالت میں اس کشتی کو بنانا شروع کر دیا میرے سے. اور جب اس نے ایمان سے اس کشتی کو بنانا شروع کیا اور لوگوں کو دعوت دی خداوند میں آنے کی، تو انہوں نے اس دعوت کو قبول نہیں کیا. وہ اپنی شادی، بیاہ، ناچ، رنگ میں مصروف تھے. تو آخر کیا ہوا؟ جس نے یہ ایمان رکھا کہ مجھے خدا نے کہا ہے کشتی بنانے کو، اس کے گھرانہ بچ گیا، اور پھر اس کی نسل سے، اس کے گوتر سے بہت سے قبیلے تیار ہوئے. میں اسی لیے آپ سے بھی کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کے پاس کلام مقدس ہے، اسے دیکھیں اور جو خدا کہتا ہے ایمان سے اسے قبول کر لیں اور کہیں کہ میرا خدا ایسا میرے ساتھ کرے گا، اور گناہوں کو ترک کر دیں. ایمان ہی سے میں آج آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ بائبل مقدس کے مطابق ابراہیم جتنے بھی دنیا بائبل مقدس میں ایماندار ہیں ان کا باپ ہے. اور یہ میں نہیں کہتا، یہ ہماری بائبل مقدس کہتی ہے. وہ ایمانداروں کا باپ گنا گیا کہ اپنے گھر سے کوئی رہ رہا سی، کوئی پریشانی نہیں سی، لیکن جب اسے خدا نے آواز دی اور کہا کہ ابراہیم اپنے دوست، رشتے دار، ناتے سب کچھ چھڑ دے، اپنا کار چھڑ دے، سب کچھ چھڑ کے میرے پیچھے آ جا. ایمان دے نال اور سب کچھ چھڑ کے خدا دے قریب چلا گیا اتھے جتے خدا نو لے کے جانا چاہتا سی. نکل پیا سب کچھ چھڑ کے، خدا نے اسے سر پکڑ دیا اور اس کے ساتھ جو وعدہ کیا تھا زمین کی، سمندر کے ریت کے ذروں کے برابر اس کی اولاد کو بڑھانا ہے، اور آسمان کے ستاروں. 2 بیٹے دیے. میں آپ کی نشاندہی کروانا چاہتا ہوں، خدا نے اسے 2 بیٹے دیے. اگر آپ اسے پڑھنا چاہیں تو گلتوں کے خط میں صاف لکھا ہے اسے 2 بیٹے ملے. ایک وعدہ یہ ہے ایک بیٹے کے ساتھ کہ وہ زمین کی ریت کے ذروں کے برابر بڑھیں گے، اور ایک آسمان کے ستاروں کی مانند. یعنی کہ یہ دونوں وعدے ابراہیم کی اولاد کے ساتھ کیے گئے. اور میں آپ سے بھی گزارش کرتا ہوں، آپ اپنے جو نئے عہد نامہ کے ہیروز ہیں، جنہیں آپ کہتے ہیں کہ نہیں یار ہے ہیرو نے، واقعی ہیرو نے، خدا کے 12 شاگرد، آپ دیکھیں ان کی زندگی کو کہ ان کی زندگی کیسی پاورفل اور طاقتور تھی کہ کسی کو آرے کے ساتھ کٹوا دیا گیا. انہوں نے کہا کہ مسیح کا انکار کر، جو کچھ تو کر رہے ہیں مسیح واسطے ختم کر، لیکن انہوں نے آرے چیرنا منظور کر لیا. لیکن میرے عزیزو خداوند یسوع مسیح کا انکار نہیں کیا، الٹی سلیپیں دے دی گئی، لیکن انہوں نے مسیح یسوع کا انکار نہیں کیا. ان کی چمڑیاں اکھاڑ دی گئی. اگر آپ بائبل مقدس نتھینیل کو دیکھیں تو اس کے جسم کا اوپر کا ماس سارا اتار دیا گیا، لیکن اس نے انکار نہیں کیا، کیونکہ جو زندگی پانا چاہتا ہے وہ زندگی کو دے گا تو نئی زندگی ملے گی نا. ہاللویا. کسی چیز کو خریدنے کے لیے کچھ دینا پڑتا ہے. تو میرے عزیزو آپ بھی آج اس بات کو سمجھ لیں، آپ بھی اس بات کو اپنی زندگی میں لے لیں کہ آپ اپنی زندگی دیں گے تو نئی ابدی زندگی پالیں گے. یہ زندگی ختم ہو جائے گی لیکن ابدی زندگی بھی ختم نہیں ہوگی. میرے عزیزو آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ہم سب نے ایمان سے کہ جو کچھ بائبل میں لکھا ہے وہ پورا ہوگا تو پھر اس پر عمل کرنا شروع کر دیں. یہ نہ کہیں کہ میں کسی کی برائی کر رہا ہوں تو میں بچ جاؤں گا. برائی کر رہے ہو تو یہ گناہ ہے، گالی دے رہے ہو تو یہ گناہ ہے. میں شرابیوں ہی کو نہیں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا،
बदगोई करने वाले, जो पीठ पीछे बातें करते हैं, वो भी नहीं बख्शे जाएंगे, वो भी आसमान की बादशाही में नहीं जाएंगे। बहुत से ऐसे जिंदगी में काम है जो करने से आप खुदा की बादशाही से निकल जाएंगे। तो ना करें। अगर आप चाहते हैं कि आपका ईमान बाइबल मुकद्दस पर है, तो फिर उस ईमान को पूरा करें, क्योंकि ईमान जो है ना, बिना अमाल के मुर्दा है। आप ईमान रखें, बेशक ईमान रखते हैं कि खुदा है, सबका ईमान है, लेकिन उससे डरना भी तो है, उससे खौफ भी तो खाना है, उसकी बातों पर अमल भी तो करना है। ये है अमल करना। जब आप उससे डरेंगे तो आप अमल कर रहे हो कि खुदा है, कोई हमारा हिसाब लेने वाला है। तो मेरे अजीज़ों, लाजम है कि हम अपना आप बाइबल मुकद्दस के मुताबिक गुजारें, क्योंकि ये हमें ईमान के बारे में बताती है, और इस पर अमल करने से हमारा ईमान तो है ही, इस पर अमल करने से हम अपने ईमान से ज़िंदगी पालेंगे। आमीन। खुदावंद आपके साथ हो, खुदावंद आपको बरकत बख्शे और हमें ऐसा करने का फजल बख्शे जैसा कि हम अपने ईमान की मजबूती के साथ खुदा के कलाम के मुताबिक अपनी ज़िंदगियाँ गुजारें। खुदावंद आपको, आपके घरानों को, आपके बच्चों को, आपकी औलादों की औलादों को बरकत और कुव्वत और रहमत बख्शे कि हमेशा शादमानी और खुशी और तंदुरुस्ती आपको मिलती रहे। मसीह यीशु नासरी के नाम से आमीन।